बेंच के सामने हमने अपनी गुजारिशात पेश की। फुल बेंच को बताया गया कि जो मुत्तफ़िक़ा SOP था, यानी कि लाए अमल था खान साहब से मुलाकातों का, उस पर अमल नहीं हो रहा। नवंबर से जो उनके रफ़क़ा हैं, जो दोस्त हैं, जिनसे वो मिलना चाहते हैं, जिनके साथ उन्होंने अपनी ज़िंदगी गुजारी है, उनको नहीं मिलने दिया जा रहा। हालांकि उनका इस्तेकाक है, अदालत ने माना है, उसमें अदालती फ़ैसले हैं। ख़ुद सुपरिटेंडेंट जेल ने लिख के दिया कि मैं मंगल वाले दिन और जुमेरात वाले दिन मीटिंग्स कराऊंगा, मैं पाबंद हूँ। एक ख़ानदान की मीटिंग, एक वकला की मीटिंग और एक रफ़क़ा की मीटिंग। तो रफ़क़ा की मीटिंग जो है वो नवंबर से नहीं हुई थी। आज अदालत ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि ये मीटिंग जुमेरात वाली भी कराई जाएगी और उसके लिए 6 नाम हैं जो मैं दूंगा या गौहर खान साहब देंगे या इंतज़ार पंजोता साहब देंगे, ज़ाहिर है मिलकर देंगे। तो वो 6 नाम रफ़क़ा के, 6 नाम वकला के जो मंगल को मिलेंगे, और इसके अलावा जो उनकी बहनें हैं या बुशरा बीबी की साहबजादियाँ हैं वो मिलेंगे। तो ये बात आज तय हो गई। जेल हुकाम यहाँ मौजूद थे, सुपरिटेंडेंट, एडिशनल सुपरिटेंडेंट यहाँ मौजूद थे, तो सब की रजामंदी से अब ये हुआ है। अब हम तवक्को करते हैं कि इस पर अमल होगा और ख़ान साहब के जो हुकूक हैं वो उनको दिए जाएंगे। लेकिन क्या लगेगी? शर्त सिर्फ ये लगी है कि जो रफ़क़ा मिलेंगे वो उसी वक्त जेल से बाहर आकर कोई सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। तो हमने कहा ठीक है, जेल के बाहर आके वो सियासी गुफ्तगू नहीं आप समझते हैं कि ये आइन और कानून के मुताबिक है, शर्त के गुफ्तगू ना की जाए? देखिए, उन्होंने ये कहा कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा हो सकती है उस गुफ्तगू से, तो हमने कहा ठीक है, नहीं करेंगे। देखिए, गुफ्तगू पे तो कदगन किसी इंसान की नहीं लग सकती ना। ये तमाम लोग मेंबरान पार्लियामेंट हैं, सेनेट में हैं, नेशनल असम्बली में हैं, वो जहाँ उन्होंने अपना कोई नुक्ता नज़र पेश करना होगा वो कर देंगे, उससे तो कोई उन्हें नहीं रोक सकता। तो ये जो जुमेरात वाले दिन लीडरशिप की मुलाकातें थी, ये भी बहाल हो गई हैं? और रफ़क़ा की जी, उसमें ज़ाहिर है रफ़क़ा में कोई भी आ सकता है ना, तो उसमें बिल्कुल आ सकते हैं जो उनके रफ़क़ा हैं। उस पर कोई पाबंदी नहीं है कि वो शख्स जो है उसका पार्टी से कोई ताल्लुक़ ना हो। ज़ाहिर है कि उनके रफ़क़ा जो हैं उनका ताल्लुक़ है उनकी जमात से, उनकी सियासी जद्दोजहद से। आपको नहीं लगता मीडिया को इससे नुकसान हो सकता है कि एक बयानिया होता था इमरान खान का, वो जेल से बाहर? नहीं, कोई नुकसान नहीं है। जेल से फ़ौरन बाहर और जेल से चंद घंटों बाद या चंद मिनटों बाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लीडरशिप पर पाबंदी लगी है या फिर फैमिली पर पाबंदी लगी है, क्योंकि वो बाहर आके गुफ्तगू नहीं, सिर्फ उन्होंने फ्रेंड्स के बारे में बात की है। मतलब फैमिली आके मुलाकात के बाद मीडिया टॉक कर सकती है सर? जी बिल्कुल, सेहत के हवाले से जो उस हवाले से कोई आज बात नहीं। अच्छा सर, ये मुतालबा किया जा रहा है कि माफ़ी नामे का, कि इमरान खान माफ़ी मांगे, और ये नामुमकिन है, इस पे सवाल ही नहीं बनता। और इमरान खान गंडापुर की भी कुछ मुलाकातें हो रही हैं और वो कोई किरदार अदा कर रहे हैं। मुझे नहीं इस बारे में इल्म जी, लेकिन अगर कोई ये समझता है कि इमरान खान किसी से कोई माफ़ी मांगेंगे तो इस ख्याल को आप खारिज इम्कान कर दें। वज़ीर दाखिला नकवी मंजर से गायब है, क्या पिछले कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी गुजरा है, तो क्या कहेंगे आप इसके? देखिए, तो वो जाने और जो उनको लाए थे वो जाने, हम तो इस बारे में कुछ नहीं कह सकते। उनका मंजर पर आना, उनका मंजर से चले जाना, इसमें तो ना आवाम की कोई राय शामिल है, ना सियासी अमल इस तमाम मामले में शामिल है। तो जो मंसूबा साजी करते हैं उनके मंसूबे में अगर वो फिट बैठेंगे तो उनको रखेंगे, नहीं बैठेंगे तो नहीं रखेंगे, मैं कुछ नहीं कह सकता। अच्छा सर, ये कहा जा रहा था कि ईद से पहले मामला तय हो जाएंगे दीगर जमातों के साथ, और ईद के बाद बड़ी तहरीक हमारी हो रही है। देखिए, बड़ी तहरीक का लफ्ज़ जो है उस अपने अंदर बहुत सारे मानी रखता है। हम फ़ैसला मुशावरत से करेंगे। हमारी गुफ्तगू बहुत अच्छी चल रही है JUI से, दीगर जमातों से, सिंध की जो जमातें हैं, हर जगह हम आगे बढ़ रहे हैं। और हमें नज़र ये आ रहा है कि एक बड़ा हमागीर कौमी इत्तेहाद जो है वो पैदा होगा, जिसका मकसद इस मुल्क में आइन की बहाली, इंसानी हुकूक की बहाली, और मैं बार बार कहता हूँ शराफत की बहाली होगा। जो घरों में जिस तरह कल छापे मारे गए, 23 मार्च का दिन था, एक खुशी का दिन था, एक अज़म की तजदीद का दिन था। उस दिन हमें लाहौर शहर में केक तक नहीं काटने दिया गया। एक तकरीब पे मैं मौजूद था, वहाँ हमारे सामने पाकिस्तान का परचम बना हुआ केक था और वहाँ भी पुलिस आई, तमाम साउंड सिस्टम को बंद किया गया, CCTV कैमरे उतार लिए गए ताकि हुल्लड़बाजी वहाँ जो रियासत की तरफ से हुई वो नज़र ना आए। तो ये सूरत हाल है इस वक्त मुल्क में। ये सिर्फ आइन की पामाली नहीं है, शराफत की भी पामाली है। मुज़ाकरात का दायरा जो है वो MQM और इस तरह की, देखिए, ये फैसले होते रहेंगे, इसमें कोई हतमी बात नहीं, लेकिन मुझे इस वक्त ये सूरत नज़र नहीं आती। इस वक्त हम उन ताकतों को, उन दोस्तों को दावत दे रहे हैं जो जमहूरियत के लिए, आइन के लिए खड़े हैं।
جو لوگ اس وقت مستفید ہو رہے ہیں، جو ملک میں لاقانونیت ہے، جو ملک میں ایک اغواکاری کا سما ہے، وہ تو مستفید ہیں اس تمام عمل سے، وہ MQM ہو، پیپلز پارٹی ہو یا PMLN ہو، ان کو نظر ثانی کرنا ہوگی اپنے رویے پر، اپنے طرز عمل پر، پھر کوئی بات ہوگی۔ اس وقت مجھے اس کا امکان نظر نہیں آتا۔ کوئی بڑے تحفظات نہیں ہیں، ہماری بڑی تفصیلی ملاقات ہوئی ہے، مجھے کوئی ایسا بڑا معاملہ نظر نہیں آتا جو حل نہ ہو سکے۔ یہ مولانا صاحب کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ جو 26ویں ترامیم پر ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے، لیکن نشانہ نہیں اب ہم بنا رہے ہیں۔ کامران مرتضیٰ نے بھی یہ کہا کہ آپ اپنی پوزیشن واضح کریں۔ 26ویں ترمیم ختم ہو گئی، وہ پیچھے ہے۔ جب ہم اسمبلی میں شفاف الیکشن کے نتیجے میں آئیں گے، ہماری 2/3 اکثریت ضرور ہوگی تو ہم اس کو ختم کریں گے، لیکن اس وقت ایک معاملہ تھا، وہ طے ہو گیا، جس طرح بھی ہوا، اغواکاری کے ذریعے ہوا، دھونس کے ذریعے ہوا، اب ہم پیچھے نہیں دیکھ رہے، ہم آگے دیکھ رہے ہیں۔ سر، مارنگ بلاؤز کے حوالے سے جو مذمت کی گئی ہے، اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ ملک دشمن بیانیہ جاری کیا جا رہا ہے، خاص کر PTI کو بھی نہیں، کوئی ملک دشمن بیانیہ نہیں ہے۔ دیکھیں، کسی کا کوئی بھی کسی پہ الزام ہو، آپ ان کے ساتھ تشدد نہیں کر سکتے، آپ لوگوں کو اغوا نہیں کر سکتے، آپ گولی نہیں چلا سکتے نہتے شہریوں پر، کچھ بھی ہو۔ یہ وہ اصول ہیں جو ہم اسلام آباد کے لیے بھی مانگتے ہیں، کوئٹہ کے لیے بھی مانگتے ہیں، مستونگ کے لیے بھی مانگتے ہیں۔ کس طرح آپ نہتے شہریوں پر گولی چلا سکتے ہیں؟ ایک 14 سالہ بچہ شہید ہوا ہے، کیسے ہم غم نہ کریں اس کی شہادت کا؟ یہ بالکل ملک دشمن نہیں ہے۔ ملک قائم ہی تب رہے گا، ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی تب ہوگی اگر ہم ان اصولوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور ان اصولوں کا اعادہ کرتے رہیں گے۔ بینگ اے لارجسٹ پارٹی ان اپوزیشن، آپ یہ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ بلوچستان جائیں، عمران خان سے کوئی کنسلٹیشن کریں، کوئی ریپریزنٹیشن ہو بلوچستان میں، جو داد رسی کریں، ورنہ جو بلوچستان میں جذبات اس وقت بھڑک رہے ہیں وہ پاکستان کے لیے تو ٹھیک نہیں ہے۔ بالکل اچھے نہیں ہیں، اور ہم بالکل یہ سمجھتے ہیں کہ ہر پاکستانی کی ذمہ داری ہے کہ جو زخم لگ چکے ہیں ان پر مرہم رکھے، اور بالکل ہم نے اپنا بیان بھی دیا ہے، میرا بیان ہے، عمر ایوب صاحب کا بیان ہے، عمران خان صاحب سے بھی مشاورت ممکن ہوگی تو بالکل اس بارے میں ہم اپنا دو ٹوک موقف اپنائیں گے۔ بہت شکریہ۔ ضرور ہوگی تو ہم اس کو ختم کریں گے، لیکن اس وقت ایک معاملہ تھا، وہ طے ہو گیا، جس طرح بھی ہوا، اغواکاری کے ذریعے ہوا، دھونس کے ذریعے ہوا، اب ہم پیچھے نہیں دیکھ رہے، ہم آگے دیکھ رہے ہیں۔ سر، مارنگ بلاؤز کے حوالے سے جو مذمت کی گئی ہے، اس کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ ملک دشمن بیانیہ جاری کیا جا رہا ہے، خاص کر PTI کو بھی نہیں، کوئی ملک دشمن بیانیہ نہیں ہے۔ دیکھیں، کسی کا کوئی بھی کسی پہ الزام ہو، آپ ان کے ساتھ تشدد نہیں کر سکتے، آپ لوگوں کو اغوا نہیں کر سکتے، آپ گولی نہیں چلا سکتے نہتے شہریوں پر، کچھ بھی ہو۔ یہ وہ اصول ہیں جو ہم اسلام آباد کے لیے بھی مانگتے ہیں، کوئٹہ کے لیے بھی مانگتے ہیں، مستونگ کے لیے بھی مانگتے ہیں۔ کس طرح آپ نہتے شہریوں پر گولی چلا سکتے ہیں؟ ایک 14 سالہ بچہ شہید ہوا ہے، کیسے ہم غم نہ کریں اس کی شہادت کا؟ یہ بالکل ملک دشمن نہیں ہے۔ ملک قائم ہی تب رہے گا، ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی تب ہوگی اگر ہم ان اصولوں کے ساتھ کھڑے رہیں گے اور ان اصولوں کا اعادہ کرتے رہیں گے۔ بینگ اے لارجسٹ پارٹی ان اپوزیشن، آپ یہ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ بلوچستان جائیں، عمران خان سے کوئی کنسلٹیشن کریں، کوئی ریپریزنٹیشن ہو بلوچستان میں، جو داد رسی کریں، ورنہ جو بلوچستان میں جذبات اس وقت بھڑک رہے ہیں وہ پاکستان کے لیے تو ٹھیک نہیں ہے۔ بالکل اچھے نہیں ہیں، اور ہم بالکل یہ سمجھتے ہیں کہ ہر پاکستانی کی ذمہ داری ہے کہ جو زخم لگ چکے ہیں ان پر مرہم رکھے، اور بالکل ہم نے اپنا بیان بھی دیا ہے، میرا بیان